अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 4TV खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपके साथ सैयद अनवारुल्लाह गौरी। आगे बढ़ने से पहले नजर डालेंगे सुर्खियों पर। हम बदलेंगे, शहर को बदलेंगे नारे के साथ कुतुबुल्लाहपुर से हमारा शहर प्रोग्राम का केटीआर ने किया आगाज। राहुल गांधी कुल हिंद कांग्रेस के 16वें सदर मुंतखब। पहले खिताब में ही बीजेपी पर तनकीद, कांग्रेसियों का जश्न। हैदराबाद के अंबरपेट में ओवैसी स्कूल ऑफ एक्सीलेंस में सालार मिल्लत ब्लॉक का इफ्तिताह। अकबर ओवैसी की तालीमी खिदमात को बैरिस्टर ओवैसी का खिराज। बैतुल मुक़द्दस का मसला सिर्फ अरबों या फलस्तीन का नहीं बल्कि आलम इस्लाम का मसला है। फलस्तीनियों पर यहूदी बर्बरियत की मजम्मत। दारुस्सलाम में जलसे से सदर मजलिस उलमा व मशाइखीन का खिताब। शहर में सरके की वारदातों में मुलविस 8 सारिक गिरफ्तार। अफजलगंज, बंजारा हिल्स और शालीबंडा पुलिस की कार्रवाई, मसरूका अशिया बरामद। और माधापुर में मरम्मती कामों के दौरान लिफ्ट गिर पड़ी, 2 मजदूर हलाक, अफराद खानदान का एहतजाज। और अब खबरें तफसील से। वजीर बलदी नज़्मो नस्ख के तारक रामा राव ने कहा है कि हमारा शहर प्रोग्राम आवाम को अपनी बात कहने के लिए बेहतरीन प्लेटफॉर्म है। हम बदलेंगे, शहर को बदलेंगे के नारे के तहत हमारे शहर प्रोग्राम का कुतुबुल्लाहपुर असेंबली हलके से आगाज किया गया। इस प्रोग्राम में कुतुबुल्लाहपुर हलके के सर्कल्स की आवाम, समाजी तंजीमों के नुमाइंदों ने शिरकत की। इस प्रोग्राम में आवाम ने अपने मसाइल से वजीर को वाकिफ करवाया। बादजा वजीर के तारक रामा राव ने खिताब करते हुए कहा कि हैदराबाद की आवाम शहर को जिस दिन अपना समझेंगे उस दिन से शहर में तब्दीली आएगी। उन्होंने कहा कि इस प्रोग्राम में कोई सियासी मकसद नहीं है। आवाम को अपने मसाइल सामने रखने की पूरी आज़ादी होगी क्योंकि आवाम की शराकत के बगैर तरक्की मुमकिन नहीं है। शहर में बढ़ती हुई आबादी के मुताबिक वसाइल का होना ज़रूरी है, इसलिए सर्कल्स में इजाफा किया जा रहा है। उन्होंने कहा है कि तमाम शोबे जात को 24 घंटे बरकी सरबराह की जा रही है। शहर में अमन व कानून बरकरार रखा गया है। इस प्रोग्राम में मेयर राम मोहन, कुतुबुल्लाहपुर के रुकन असेंबली विवेक, बल्दिया कमिश्नर बी जनार्दन रेड्डी, वाटर वर्क्स MD दाना किशोर के अलावा दीगर भी मौजूद थे। राहुल गांधी ने सदर कुल हिंद कांग्रेस की हैसियत से जायजा हासिल कर लिया है। दिल्ली के पार्टी हेडक्वार्टर में मुनक्किदा तकरीब में राहुल गांधी को तौसीफनामा हवाला किया गया। इस मौके पर सबकदोश होने वाली सदर सोनिया गांधी, साबिक वजीर आजम डॉक्टर मनमोहन सिंह, पार्टी के सीनियर कायदीन और कारकुनों की कसीर तादाद भी मौजूद थी। बहैसियत सदर अपने पहले खिताब में राहुल गांधी ने बीजेपी को शदीद तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा है कि बीजेपी का काम आग लगाना है और लोगों को तोड़ना है, जबकि हम आग बुझाते हैं और लोगों को मिलाते हैं। सोनिया गांधी और डॉक्टर मनमोहन सिंह ने राहुल गांधी को सदर बनने पर मुबारकबाद दी और कहा कि नए सदर नए अज़्म और हौसले के साथ कांग्रेस पार्टी को आगे ले जाएंगे। कुल हिंद कांग्रेस कमेटी के 16वें सदर की हैसियत से राहुल गांधी के हलफ लेने पर गांधी भवन में पार्टी कायदीन और कारकुनों की तरफ से जश्न मनाया गया। इस मौके पर आतिशबाजी की गई, मिठाइयां तकसीम हुई और राहुल गांधी की क़ियादत को मजबूत करने के लिए नारे भी लगाए गए। रियासती सदर बीजेपी डॉक्टर लक्ष्मण ने कहा है कि राहुल गांधी और आवाम की सोच में फर्क पाया जाता है, इसलिए हर जगह कांग्रेस को शिकस्त हो रही है। मीडिया से बात करते हुए लक्ष्मण ने कहा कि राहुल गांधी आउटसोर्स कायदीन के जरिए कामयाबी हासिल करना चाहते हैं, लेकिन अवाम इसे कभी कबूल नहीं करेंगे। अवाम खुद कांग्रेस से पाक हिंदुस्तान चाहते हैं। तेलुगु कॉन्फ्रेंस पर तबसरा करते हुए
لکشمن نے کہا ہے کہ حکومت کو پہلے تیلگو زبان کو فروغ دینے کے لیے اقدامات کرنے چاہیے۔ لکشمن نے کہا کہ تیلگو یونیورسٹی کو باچاپلی میں 100 ایکڑ پر قائم کرنے کی تجویز پہلے سے موجود ہے۔ طلباء کو باچاپلی سے نامپلی آنا پڑ رہا ہے۔ حکومت کو تیلگو کانفرنس کے اختتام سے پہلے اس سلسلے میں فیصلہ لینا چاہیے۔ تیلگو دیشم کے لیڈر درگا پرساد نے کہا ہے کہ تیلگو زبان کو پہچان دینے والے NTR کا تیلگو کانفرنس میں ذکر تک نہیں کیا گیا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے درگا پرساد نے کہا کہ ریاست کے تیلگو عوام کے لیے NTR نے پارٹی قائم کی تھی، ریاست کے سیکریٹریٹ کو تعمیر کروایا، وہ بھی تلنگانہ حکومت کو دکھائی نہیں دیتا۔ آندھرا پردیش کے وزیر اعلیٰ نارا چندر بابو نائیڈو کو تک مدعو نہیں کیا گیا۔ تلنگانہ حکومت نے صرف اپنی مقبولیت کے لیے تیلگو کانفرنس کا انعقاد عمل میں لایا ہے۔ تیلگو زبان کے معاملے میں وہ سنجیدہ نہیں ہے۔ نائب وزیر اعلیٰ و وزیر تعلیم کے سری ہری نے کہا ہے کہ عالمی تیلگو کانفرنس کے 5 دنوں کی تقاریب پر دستاویزی فلم تیار کی جائے گی۔ اندرا پریا درشنی ہال میں منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کے سری ہری نے کہا ہے کہ اس تقریب میں شرکت کرتے ہوئے انہیں مسرت ہو رہی ہے۔ متحدہ آندھرا میں تلنگانہ کی زبان اور ادب کی توہین کے باوجود بھی وزیر اعلیٰ تلنگانہ زبان کو فروغ دینے کے مقصد میں کامیاب ہوئے ہیں۔ دیہی علاقوں میں ادب کی زبان اور گیت ختم ہو رہے ہیں، ان کا تحفظ ہماری ذمہ داری ہے۔ کے سری ہری نے کہا ہے کہ تحریک آزادی اور تحریک تلنگانہ میں تلنگانہ کی زبان نے اہم رول ادا کیا ہے۔ عالمی تیلگو کانفرنس میں شرکت کرنے والے شرکاء اور مندوبین کے لیے محکمہ سول سپلائز کی طرف سے تام کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ وزیر سول سپلائز راجندر اور کمشنر CV آنند نے اندرا پریا درشنی کے پاس کیے جا رہے تام کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ وزیر سول سپلائز نے اس موقع پر کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ کا ہر پروگرام شاندار ہوتا ہے۔ عالمی تیلگو کانفرنس سے یہ ثابت ہو گیا ہے، جتنی توجہ کانفرنس پر مرکوز کی جا رہی ہے اتنی ہی توجہ مندوبین اور شرکاء کے تام پر بھی کی جا رہی ہے۔ شرکاء کے لیے 32 اقسام کے تلنگانہ کے پکوان تیار کیے جا رہے ہیں۔ کسی بھی زبان کی بولی آسانی سے سیکھی جا سکتی ہے، لیکن تحریر کرنا مشکل ہے۔ تیلگو عالمی کانفرنس کی تقریب میں نائب وزیر اعلیٰ محمود علی کا کہنا ہے کہ اردو سے زیادہ آسان زبان تیلگو ہے۔ انہوں نے کہا کہ اردو کی بنسبت تیلگو زبان کو آسانی سے سیکھا جا سکتا ہے۔ وہ جب TRS میں شامل ہوئے تھے تو اس وقت وہ تیلگو میں بات نہیں کر سکتے تھے۔ تیلگو زبان میں مبارکباد دینے کے لیے الفاظ کی ادائیگی میں بھی انہیں مشکلات پیش آتی تھی، لیکن ان کے PA کا تعلق نلگنڈا سے ہے اور ان سے رابطہ رہنے کی وجہ سے انہوں نے تیلگو زبان آسانی سے سیکھی۔ مووی آرٹس ایسوسی ایشن کے صدر شیواجی راج کی قیادت میں ایک وفد نے وزیر سینیمیٹوگرافی T سرینیواس یادو سے ملاقات کرتے ہوئے 18 دسمبر کو عالمی تیلگو کانفرنس کے تحت سنگیتا وبھاورسی پروگرام میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کے لیے مدعو کیا ہے۔ ایسوسی ایشن کے صدر نے بتایا کہ اس پروگرام کے لیے مووی آرٹس ایسوسی ایشن اور فلمی صنعت کا پورا تعاون رہے گا۔ تلنگانہ کانگریس پارٹی کے لیڈر G نرنجن نے کہا ہے کہ راہل گاندھی کی قیادت میں پارٹی ملک بھر میں مضبوط ہوگی۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے نرنجن نے کہا کہ راہل گاندھی کے نام سے ہی مودی کو خوف پیدا ہو چکا ہے۔ 2019 میں تلنگانہ اور مرکز میں کانگریس ہی اقتدار پر آئے گی۔ اس موقع پر ایک اور لیڈر T رمیش نے کہا کہ KCR تیلگو کانفرنس میں صرف اپنا ڈھول پیٹ رہے ہیں۔ تلنگانہ کے کئی ادیبوں اور شعراء کو کانفرنس میں مدعو نہیں کیا گیا، نہ ہی اپوزیشن قائدین کو صحیح طریقے سے دعوت دی گئی۔ سالار ملت ایجوکیشنل ٹرسٹ نے شہر میں تعلیمی انقلاب کی سمت ایک اور قدم آگے بڑھایا ہے۔ امبرپیٹ میں واقع اویسی اسکول آف ایکسلنس میں 4.5 کروڑ روپے کی لاگت سے تیار کیے گئے سالار ملت بلاک کا افتتاح عمل میں آیا۔ صدر مجلس بیرسٹر اویسی
اور نائب وزیر اعلیٰ محمد محمود علی نے اس بلاک کا افتتاح انجام دیا۔ اس موقع پر اپنے خطاب میں بیرسٹر اویسی نے سالار ملت ایجوکیشنل ٹرسٹ کی تعلیمی خدمات کو خراج پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ مجلس تلنگانہ میں تعمیری سیاسی رول ادا کر رہی ہے اور حکومت کے اعلانات پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کے لیے سرگرم ہے۔ صدر مجلس نے امید ظاہر کی ہے کہ شہر اور دوسری ریاستوں میں بھی اس طرح کے اور بھی تعلیمی ادارے قائم ہوں گے جہاں معیاری تعلیم کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے گا۔ صدر مجلس نے کہا کہ مسلمانوں کی پسماندگی کی اہم وجہ تعلیم سے جڑی ہوئی ہے، لیکن اکبر الدین اویسی نے جو بیڑا اٹھایا ہے وہ بہت بڑا کام ہے اور اللہ انہیں اس کام میں اور بھی برکت دے۔ سالار ملت ایجوکیشن ٹرسٹ کے تحت جتنے بھی اسکول اب تک قائم ہوئے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس میں اور خوب برکت دے، اور اس طرح کے ادارے اور بلڈنگز پورے حیدرآباد میں بھی قائم ہوں، اور الحمدللہ اکبر صاحب کی نیت ہے کہ مالیگاؤں میں بھی اور پھر انشاءاللہ اورنگ آباد میں بھی اس طرح کے اسکولز قائم کیے جائیں، کیونکہ پورے ملک میں اگر مسلمانوں کی پسماندگی کا راز آپ دیکھیں گے تو وہ یہی ہے کہ ہم تعلیم سے دور ہیں، یا تو ہم تعلیم سے دور ہیں یا پھر ہم پڑھانا چاہتے ہیں ہماری اولاد کو مگر ہمارے پاس معاشی استطاعت نہیں ہے۔ اور الحمدللہ یہ بہت بڑا کام ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو قبول کرے اور اس میں اور اللہ اس میں خوب برکت دے، اور خاص طور سے آپ لوگ دعا فرمائیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جناب اکبر الدین صاحب کو صحت دے اور ان کو صحت اچھی صحت دے ان کو، تاکہ وہ نہ صرف قوم اور ملت مجلس اتحاد المسلمین کا کام کرے، کیونکہ یاد رکھیے مسلمانوں کی تعلیم پسماندگی بہت زیادہ ہے۔ ایسے اگر ہم 50-100 ادارے بھی کھول لیں تو ناکافی ہوگا۔ خان صاحب کے ذریعے قیادت 200 ریزیڈنشل اسکول کھولے گئے تلنگانہ حکومت کی طرف سے، اس میں بھی اپنے بچوں کو داخلہ دلائیے۔ الحمدللہ اب آپ اور ہم شکایت نہیں کر سکتے کہ غریبی اور مفلسی کی وجہ سے اپنے بچوں کو نہیں پڑھا سکتے۔ اب مسلمانوں کو یہ بات ثابت کرنا پڑے گا کہ جب اتنے بڑی تعداد میں ریزیڈنشل اسکولز گورنمنٹ کھول رہی ہے جہاں پر ایک پیسہ آپ سے نہیں لیا جا رہا ہے، آپ اپنے بچوں کو اس میں دلائیے۔ ہم یہ شکایت ہرگز نہیں کر سکتے کہ ہمارے بچوں کے لیے علیحدہ اسکول نہیں ہے۔ آپ اپنے بچوں کو تعلیم یافتہ بنائیے، ان کو قابل بنائیے، اور جو خواب اکبر الدین اویسی صاحب کا ہے ایک بڑی تعداد میں تلنگانہ کے مسلمان IAS اور IPS میں جائیں، یہ ضرور ہو سکتا ہے اگر ہم ابھی سے بچپنے سے اپنے بچوں کو تعلیم کی طرف توجہ لیں۔ اور صرف تعریف کرنا پڑے گا کہ اس کی ہمت، اس کی جستجو کی اور خاصا برابر ہے۔ یہ نہیں ہے کہ بچہ رپورٹ لایا فیل ہوا تو تھپڑ مار کے ایسا کیوں نہیں پڑھا، بھائی آپ کو بھی وقت دو، اس میں بیٹھو بات کرو، اس میں تعاون کریں، حکومت کی اسکیموں کو لڑ کے ہم عمل آوری کرائیں، اور یہ جو اسکولز کھل رہے ہیں اس کا فائدہ اٹھائیے۔ یہی مسلمان کا نام ہے۔ اگر ہم طوفانوں سے مقابلہ نہیں کریں گے، غریبی سے ڈر جائیں گے اور اپنے بچوں کو نہیں پڑھائیں گے تو نہیں ہو سکتا میرے بھائی۔ بغیر تعلیم یافتہ دلال رہے ہیں، وہ دین اسلام ہم تمام سے اس بات کا مطالبہ کرتا ہے کہ علم حاصل کرو، پڑھو، کیونکہ جب تک آپ پڑھنا لکھے عمر جلیل صاحب کا انہوں نے اپنا قیمتی وقت نکال کر یہاں پر تشریف لائے، اور الحمدللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم تمام کے یہاں پر بیٹھنے کو قبول کرے۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ مجلس کے فلور لیڈر اور صدر نشین سالار ملت ایجوکیشنل ٹرسٹ اکبر الدین اویسی نے اپنے خطاب میں طلباء پر تعلیم کی اہمیت کو سمجھنے اور علم سے آراستہ ہونے اور زندگیوں میں علم کے ذریعے روشنی لانے پر زور دیا۔ اکبر اویسی نے مجلس کی نمائندگی پر سرکاری جائیدادوں پر تقررات کے لیے اردو امتحانات کے فیصلے کو بھی مجلس کی ایک کامیابی قرار دیا۔ قائد مجلس نے کہا کہ مجلس مسائل کے حل کے لیے مسلسل جدوجہد کر رہی ہے۔ اکبر اویسی نے محکمہ اقلیتی بہبود کے مشیر AK خان، سیکریٹری عمر جلیل، سیکریٹری ڈائریکٹر اردو اکیڈمی SA شکور کی خدمات کی بھی ستائش کی۔ اس تقریب سے نائب وزیر اعلیٰ محمد محمود علی اور صدر نشین وقف بورڈ محمد سلیم نے بھی خطاب کیا۔
اور سالار ملت ایجوکیشنل ٹرسٹ کی تعلیمی خدمات کو خراج پیش کیا گیا۔ ٹرسٹی سالار ملت ایجوکیشنل ٹرسٹ نور الدین اویسی، ایڈیٹر روزنامہ اعتماد برہان الدین اویسی، مجلسی ارکان مقننہ، کارپوریٹرز، طلباء اور سرپرستوں کی کثیر تعداد اس موقع پر موجود تھی۔ صدر مجلس اور دیگر مہمانوں نے اویسی اسکول آف ایکسلنس کی عمارت کا مشاہدہ بھی کیا۔ اور یہ بھی کہوں گا کہ اے خان صاحب، ہمارے عمر جلیل صاحب، شکور صاحب کی کوششوں کی وجہ سے آئی ایس، آئی پی ایس، آئی ایف ایس، آئی آر ایس کے لیے بھی ہمارے بچوں کو ٹریننگ کے لیے بڑے بڑے مراکز جو شہر حیدرآباد کے ہیں وہاں پر جتنی بھی فیس ہے محکمہ اقلیتی بہبود کی طرف سے دی جاتی ہے تاکہ ہمارے بچوں کو آئی ایس، آئی پی ایس، آئی ایف ایس کی ٹریننگ ملے۔ یہ لوگ کام کر رہے ہیں، ہماری جدوجہد کو کامیابی کے ساتھ روبے عمل لاتے ہیں تو وہ یہ حضرات ہیں، یہ لوگ ہیں۔ اس لیے میری زندگی کا خواب اور مقصد ہے کہ یہ سکول، یہ عمارتوں کے تعلیم کے ساتھ پڑھنے والے بچے اس عمر پیٹ یا پھر نشیمن نگر یا ریاست نگر یا اویسی اسکول آف ایکسلنس کا بچہ ان زندگیوں میں ایک تعلیمی انقلاب کا پیدا کرو، اور وہ تعلیمی انقلاب ایک بہت بڑا انقلاب بن کر دنیا کو فتح کرے گا اور دنیا کو تمہارے سامنے جھکنے پر مجبور کرے گا۔ علم کی اہمیت کو سمجھو، تعلیم کی اہمیت کو سمجھو۔ اتنے موقع ہیں، کہیں پر نہیں ہے۔ پری میٹرک سکالرشپ بھی ہے، پوسٹ میٹرک بھی ہے، اوورسیز بھی ہے۔ کتنے ہیں بتائیے کہ یہ اتنے موقع ہیں حکومت کی جانب سے اس ریاست میں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم ان موقعوں کا صحیح استفادہ اٹھائیں گے تو ہمارے پاس کا جو لٹریسی ریٹ ہے ہمارا جو گرا ہوا ہے وہ 100% ہم اچیو کر سکتے ہیں ٹارگٹ کو، اگر ہم اپنی زندگیوں میں تعلیم کی اہمیت کو سمجھیں، تعلیم کی اہمیت کو سمجھیں۔ اور آج بہت سے میرے چاہنے والوں نے مجھ سے کہا اکبر صاحب آپ کے پاس اللہ کا دیا ہے، کیوں آپ اپنی زمین خرید کرنا ہو؟ لیکن میں نے یہاں پر یہ اس زمین پر اپنے پیسوں سے یہ مدرسوں کی بلڈنگ کا بنیاد اس لیے رکھا ہوں کہ میں سارے نات کا اگر صحیح استعمال کریں گے تو اس کے نتائج یہ ہو سکتے ہیں، یہ پیغام دینا۔ اور ہم ہیں، مدرسہ ہے، یہ زمین بچی ہے، اگر نہیں ہوتے تو شاید اس زمین پر بھی کوئی کمپلیکس بن جاتا، کوئی بلڈنگ بن جاتی اور 2 4 5 روپے کرایہ وقف بورڈ کو دیتے سال بھر میں ایک مرتبہ۔ آج ایسی کئی جائیدادیں ہیں، ایسی کئی جائیدادیں ہیں اوقاف کی، ہم ان جائیدادوں پر تعلیمی مراکز کو بنا سکتے۔ ایک لڑکی یا لڑکا نرسری میں یہاں داخلہ لے گا تو پوسٹ گریجویشن کر کر یہاں سے جائے گا، وہ تعلیم کا انتظام کرنا یہ ہمارا مقصد ہے۔ آج اس کام کے لیے میں یہ ضروری سمجھتا ہوں کہ قابل مبارکباد ہے جامع مسجد کے انتظامیہ کے کمیٹی کے سارے اراکین، ہر وقت یہ مسجد کے سارے اراکین مجھے تعاون کرتے رہتے ہیں، بولتے رہتے ہیں اکبر صاحب یہ ہونا ہے، اکبر صاحب وہ ہونا ہے۔ ہر وقت اس مسجد کی کمیٹی کے تعاون کے بغیر شاید آج یہ کام ممکن نہیں ہوتا۔ اور میں آج اللہ سے یہ بھی دعا کرتا ہوں کہ اللہ افسر نواب صاحب کی خبر کو نور سے بھر دے۔ وہ افسر نواب ہمارے ساتھ نہیں ہے، لیکن وہ افسر نواب تھا جس نے یہ ٹین کے شیڈ میں اسکول کا آغاز کیا تھا۔ آج وہ ہمارے درمیان میں نہیں ہے، اللہ ان کی خبر کو نور سے بھر۔ عمر پیٹ کے سارے ذمہ دار لوگوں کی کوششوں اور کاوشوں کا نتیجہ ہے کہ آج یہ کام ہو رہا ہے۔ یہ کام جو ہو رہا ہے اس کا اعزاز صرف مجھے نہیں ملے گا، جب میں مروں گا اور اللہ میرے اس کام کو اگر قبول کرتا ہے تو جب اللہ اس کام کا اجر اگر مجھے دے گا نیکیوں کے شکل میں تو میرے ساتھ انشاءاللہ تعالی وہ نیکیاں جب اللہ بانٹے گا تو اکبر الدین اویسی اکیلے نہیں رہے گا، اکبر الدین اویسی کے ساتھ ہر کوئی شامل رہے گا جس نے یہ کام کو انجام دیا۔ ہر کوئی کے ساتھ انشاءاللہ تعالی اکبر الدین اویسی کے ساتھ حیدرآباد کا ہر مسلمان بھی کھڑے رہے گا اور وہ بھی اس اجر کو حاصل کرے گا۔
کیونکہ آپ کی دعائیں، آپ کا اعتماد، آپ کا بھروسہ نہیں ہوتا تو شاید آج یہ دن ممکن نہیں ہوتا۔ اور یہ بھی کہوں گا کہ آپ کی دعائیں تھیں کہ موت کے دروازے سے نکل کر آج آپ کے سامنے کھڑا ہوں۔ اگر دعائیں نہیں ہوتی تو شاید آج زندہ نہیں ہوتا، اور اگر زندہ نہ ہوتا تو شاید یہ عمارتیں نہیں ہوتی۔ یہ اس کام کے اجر کے حقدار آپ سب بھی ہیں، اللہ آپ کو بھی اس کا اجر دے گا، آپ کو بھی اس کا اجر دے گا۔ ہم اور آپ، اور اس چیز کو یاد رکھیے کہ کوئی بھی انقلاب، کوئی بھی کام فرد واحد سے نہیں ہو سکتا، فرد واحد سے نہیں ہو سکتا۔ جب تک کہ ہم سب لوگ آپس میں ملیں گے نہیں تو کام نہیں ہو سکتا۔ کیا مسلمانوں میں دولت مندوں کی کمی ہے؟ کیا ارب پتیوں کی کمی ہے؟ کیا لکھ پتیوں کی کمی ہے؟ کیا کروڑ پتیوں کی کمی ہے؟ ارے بہت ہے، لیکن افسوس وہ ہدایت سے محروم ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ ہر ارب پتی، کروڑ پتی، لکھ پتی مسلمان کو ہدایت دے اور اکبر الدین اویسی جیسا دل دے تاکہ وہ بھی ایسی عمارتیں کھڑا کر سکے، عمارتیں کھڑا کر سکے۔ ارے انسان دنیا سے رخصت ہوگا تو کیا لے جائے گا؟ کیا لے جائے گا؟ تاج محل بنانے والے نے بھی کوئی دولت نہیں لے جا سکا اس دنیا سے، نہ نظام دکن لے جا سکے۔ اگر ہم دنیا سے لے جائیں گے تو دنیا میں کیے گئے اعمال کو لے جائیں گے۔ یہ عمل کو سچا کرو، اچھا کرو۔ میں یہاں بیٹھے مسلمانوں سے کہوں گا، اگر یہاں پہ کوئی قابل ہے، تعلیم یافتہ ہے، تو ان سے کہوں گا ارے کم از کم ہفتے میں 1 گھنٹہ اپنے علم کو بانٹیے، ان مدرسوں میں آ کر بانٹیے۔ اور یہ کہوں گا ضرور، یہاں بیٹھے بچوں سے کہوں گا، یا چھوٹے طلباء و طالبات سے کہوں گا کہ دنیا میں دولت کی کئی شکلیں ہیں۔ دولت زمین میں ہے، دولت روپیے پیسے میں ہے، دولت ہیرے موتی کی شکل میں ہے، دولت زمین یا جائیداد کی شکل میں، دولت عمارت کی شکل میں ہے۔ لیکن ایک انسان اس دولت کو اگر بانٹنا چاہے، لٹانا چاہے تو بانٹ سکتا ہے۔ جب ہیرے بانٹے گا تو ایک وقت آئے گا ہیرے ختم ہو جائیں گے، اگر روپیے بانٹے گا تو وقت آئے گا روپیے ختم ہو جائیں گے، زمین بانٹتا ہے تو زمین ختم ہو جائے گی۔ جو بھی دولت ہے بانٹتا گیا تو ختم ہو جائے گی۔ لیکن یاد رکھو بچوں، یاد رکھو، علم کی دولت ایسی ہے کہ جتنا بانٹو گے وہ دولت اور بڑھے گی، ختم کبھی نہیں ہوگی۔ ہیرے موتی پیسہ ہر دولت ختم ہوتی ہے، لیکن علم ایک ایسی واحد دولت ہے جو بانٹنے پر کبھی ختم نہیں ہوتی۔ آپ وہ دولت مند لوگوں میں سے، علم حاصل کرنے والا وہ دولت مند ہے۔ اس دولت کو اپنے پاس رکھو اور اضافہ کرو، اس دولت کو بانٹو۔ اپنے علم کو صرف اپنے سینے میں دبا کے مت رکھو، اپنے علم کو بانٹو، اپنی صلاحیت کو بانٹو، اپنے پاس جو ہنر ہے اس ہنر کو بانٹو۔ آج یہ اہم چیزیں ہیں، غیروں پہ تنقید کرنے کے بجائے کہ انہوں نے ایسا نہیں کیا، انہوں نے ویسا نہیں کیا، حکومت نے یہ نہیں کیا، وہ نہیں کیا۔ ارے آپ پہلے اپنا محاسبہ کریں اور دیکھیں کہ کتنے ایسے لوگ ہیں جو برابر سے زکوٰۃ نکالتے ہیں، برابر سے خیرات کرتے ہیں، برابر سے یتیم کی مدد کرتے ہیں، غریب کی مدد کرتے ہیں، بیوہ کی مدد کرتے ہیں۔ آپ کے عمل میں خرابی ہے، اس لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کو یہ دن دکھا رہا ہے۔ اپنے عمل کو اچھا کرو، اپنے عمل کو اچھا کرو، نیکی کرو، غریب کی پریشانی کو محسوس کرو۔ دن میں 1 روپیہ اپنے جیب سے نکال کر دے دو۔ آج کہتے ہیں کہ حیدرآباد میں 70 لاکھ مسلمانوں کی آبادی ہے۔ اگر ہر مسلمان دن کو 1 روپیہ اپنی جیب سے نکال لے تو 70 لاکھ روپیہ دن کو جم سکتا ہے۔ تو پھر کسی کی ضرورت ہے ہم کو؟ کسی کے مدد کی ضرورت نہیں ہے۔ خدا را زکوٰۃ برابر نکالو، مدد کرو۔ اللہ نے آپ کو جو کچھ دیا ہے اس کو بانٹنے کی کوشش کرو۔ صرف
अरे वो क्या करें, इन्हों क्या करें, मैं ये काम कर रहा हूं तो किसी की खुशनुदी के लिए नहीं कर रहा हूं, किसी की दाद के लिए नहीं, किसी की तारीफ के लिए नहीं, बल्कि जब मरूंगा तो अपने अल्लाह को जब अपना मुंह दिखाऊंगा तो मैं उस वक्त अपने आप को शर्मिंदा नहीं करना चाहता हूं। इसलिए मैं अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह की खुशी के लिए, अल्लाह के हबीब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मतियों के लिए काम कर रहा हूं। रुकने असेंबली बहादुरपुरा मुअज्जम खान ने मजलिस के जनरल सेक्रेटरी व रुकने असेंबली सैयद अहमद पाशा कादरी के मुकामात मुक़द्दसा मस्जिद अक्सा और बगदाद में ज़ियारतों के अज़्म सफ़र पर गुलपोशी की। अहमद पाशा कादरी इतवार के दिन बैतुल मुक़द्दस, मस्जिद अक्सा के अलावा नजफ अशरफ और मौलाए कायनात की ज़ियारत के लिए रवाना होंगे। इस सिलसिले में एक तकरीब भी मुनक्किद हुई जिसमें अहमद पाशा कादरी की शालपोशी और गुलपोशी की गई। अहमद पाशा कादरी मस्जिद अक्सा के दौरे के बाद बगदाद में 11वीं शरीफ की तकरीब में शिरकत करेंगे। इस मौके पर मुकामी मजलिसी रुकने बल्दिया के अलावा दीगर भी मौजूद थे। रुकने असेंबली बहादुरपुरा मुअज्जम खान ने जहानुमा के एक गिरजा घर में क्रिसमस त्यौहार के लिए मलबूसात के किट्स तकसीम किए। रियासती हुकूमत की जानिब से हर साल मुख्तलिफ ईद त्यौहार के मौके पर गरीब और मुस्ताक अफराद में मलबूसात तकसीम किए जाते हैं। हुकूमत की इस स्कीम के तहत मुख्तलिफ गिरजा घरों से ताल्लुक़ रखने वाले ज़ायद अज़ 500 अफराद ने इस्तिफ़ादा किया। इस मौके पर कारपोरेटर हुसैनी पाशा, सब इंस्पेक्टर कालापत्थर पुलिस आरुगुपल्ली, फादर डायनल सिल्वाराज भी मौजूद थे। रुकने असेंबली मलकपेट अहमद बलाला ने क्रिसमस के तनाजुर में ईसाई बरादरी में मलबूसात के किट्स तकसीम किए। इस सिलसिले में नलगुंडा चौराहे के गिरजा घर में एक तकरीब मुनक्किद हुई जिसमें रुकने असेंबली अहमद बलाला के हाथों मलबूसात के किट्स की इजराई अमल में लाई गई। हुकूमत की इस स्कीम से ज़ायद अज़ 200 ईसाई बरादरी के अफराद ने इस्तिफ़ादा किया। वाज़ेह रहे कि रियासती हुकूमत हर साल ईद त्यौहार और क्रिसमस के मौके पर मज़कूरा किट्स तकसीम कर रहे हैं जो अपने आप में एक मिसाल है। रुकने असेंबली कारवान कौसर मोहिउद्दीन के हाथों ईसाई बरादरी में हुकूमत की जानिब से क्रिसमस के मौके पर दिए जाने वाले कपड़ों की तकसीम अमल में आई। रुकने असेंबली ने जियागुड़ा, दुर्गानगर, सालारजंग कॉलोनी और लंगर हाउस में मुनक्किदा तकारीब में मुतालिका अराकीन बल्दिया व ज़िम्मेदारों के हमरा ईसाई बरादरी में कपड़े तकसीम किए। वाज़ेह रहे कि हुकूमत तेलंगाना की जानिब से ईद त्यौहार के मौके पर अवाम में कपड़ों की तकसीम की जाती है। बैतुल मुक़द्दस की बाजियाबी और मस्जिद अक्सा का तहफ़्फ़ुज़ ज़मीन फ़लस्तीन या अरबों का मसला नहीं है बल्कि आलम इस्लाम का मसला है। दारुस्सलाम में मुनक्किदा जलसे बाजियाबी मस्जिद अक्सा व तहफ़्फ़ुज़ बैतुल मुक़द्दस से खिताब करते हुए बैरिस्टर ओवैसी ने इन ख़यालात का इजहार किया। सदर मजलिस ने शिया सुन्नी इख्तलाफात को ख़त्म करने पर भी जोर दिया। इन्होंने इसराइल के वज़ीर आज़म के मुजव्वज़ा हिंदुस्तान दौरे को भी मनसूख करने का मुतालबा किया। जलसे में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के फैसले की उलमा और मशाइखीन ने सख्त मजम्मत की। इसराइली मसनूआत के बाइकाट की भी अपील की गई। उलमा व मशाइखीन ने कहा है कि मुसलमान बैतुल मुक़द्दस से दस्तबरदार नहीं हो सकते। मुकर्रीन ने यह भी कहा कि फ़लस्तीनियों को तन्हा नहीं समझना चाहिए। हजारों मुसलमानों ने जलसे में शिरकत की। साबिक वजीर रविंदर नायक ने कहा है कि केसीआर कबायलियों के साथ बदला ले रहे हैं। मीडिया से बात करते हुए रविंदर नायक ने कहा है कि एसटी तहफ़्फ़ुज़ात के मामले में हुकूमत ने आपसी झगड़ा पैदा कर दिया है। आदिलाबाद में पुरतशद्दुद वाक़यात की बरसर खिदमत जज के जरिए तहक़ीक़ात करवाई जाएं। रविंदर नायक ने कहा है कि गवर्नर भी इन वाक़यात पर खामोश तमाशा देख रहे हैं। साबिक वजीर ने कहा कि कबायलियों को केसीआर की साजिश से चौकन्ना रहना चाहिए और वक्त आने पर उन्हें सबक सिखाना चाहिए। अमरीकी सदर की तरफ से बैतुल मुक़द्दस को इसराइल का दारुल हुकूमत तस्लीम करने के फैसले के खिलाफ इंडो अरब लीग हैदराबाद की तरफ से जल्द से इज़हार यगानिगत फ़लस्तीन का इनेकाद अमल में आया। सदरनशीन इंडो अरब लीग सैयद विकारुद्दीन की सदारत में मुनक्किदा जलसे में हिंदुस्तान में मुतय्यन फ़लस्तीनी सफ़ीर अदनान अबुल हाजा ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की।
वजीर दाखिला एन नरसिम्हा रेड्डी, अरकान पार्लियामेंट बंडारू दत्तात्रेय के केशव राव के अलावा मुख्तलिफ जमातों और तंजीमों के नुमाइंदों ने भी जलसे में शिरकत की। इस मौके पर सैयद वकारुद्दीन ने इंडो अरब लीग हैदराबाद की तरफ से फलस्तीनी काज के लिए 1 करोड़ रुपए की इमदाद का ऐलान किया। उन्होंने ये भी कहा है कि जल्द ही हैदराबाद के 10 सहाफियों को फलस्तीन रवाना किया जाएगा। फलस्तीनी सफीर ने भी अपने मुल्क के हालात से मुतालिक तफसीलात से वाकिफ करवाया। शालीबंडा पुलिस ने तवज्जो हटाकर सरका करने के इल्जाम में एक टोली के 5 अफराद को गिरफ्तार कर लिया है। एसीपी फलकनुमा पुलिस सैयद फयाज ने मीडिया को बताया कि पुलिस ने एक शिकायत पर कार्रवाई करके ऑटो ड्राइवर 32 साला सैयद साबिर, 23 साला सैयद जाफर उर्फ सोनू, 22 साला शेख अबू बकर उर्फ अबू, 23 साला शेख कलीम और 22 साला नजीर को गिरफ्तार किया। इन्होंने बताया है कि 9 दिसंबर की दोपहर के औकात में मुलजिमीन जाफर और शेख ने मुलजिम शेख कलीम के ऑटो रिक्शा के जरिए शालीबंडा और चंद्रैन गुट्टा की रूट पर मुसाफिरों को ऑटो रिक्शा में बिठाकर उनके मोबाइल का सरका किया। इन्होंने बताया है कि मुलजिमीन मोबाइल फोन व दूसरी अशिया के सरके के बाद मुसाफिरों को ऑटो रिक्शा से ये कहते हुए उतार देते थे कि वो उन्हें उनकी मंजिल तक नहीं पहुंचा सकते। उन्होंने बताया कि मज़कूरा मुलजिमीन ने 9 दिसंबर की शाम 50,000 रुपये मालियती मोबाइल फोन्स का सरका किया। पुलिस की तफ्तीश पर मुलजिमीन ने एतराफ़ किया कि वो राजेंद्र नगर, चंद्रैन गुट्टा, शालीबंडा, सैफाबाद, बंजारा हिल्स, अफजलगंज, हुमायूं नगर और जुबली हिल्स पुलिस हदूद में सरके की वारदातें अंजाम दी हैं। उन्होंने बताया कि मुलजिम साबिर कत्ल के एक केस में भी मुलविस पाया गया है। पुलिस ने मुलजिमीन के कब्जे से 1,50,000 रुपये मालियती 8 मोबाइल फोन्स और 1 ऑटो रिक्शा जब्त किया है। अफजलगंज पुलिस ने एक बैन रियासती सारिक को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने बताया कि तुलसीराम लिस्कारे सरके की 3 वारदातों में मुलविस था। पुलिस ने बताया कि तुलसीराम छत की शीटों को तोड़कर सरके की वारदातें अंजाम दिया करता था। ज्यादातर वो तेल की और शराब की दुकानों को निशाना बनाया करता था। पुलिस ने इसके कब्जे से 1,95,000 रुपये की नकद रकम, सेलफोन, छतों के शीट काटने का हथियार और दूसरे सामान भी जब्त कर लिए हैं। अफजलगंज पुलिस ने एक और कार्रवाई में 2 जेब कतरों को भी गिरफ्तार किया है। केएसआई कुमार और सैयद इस्माइल अफजलगंज के इलाके में पाकिट मारने की वारदातों में मुलविस थे। पुलिस ने उनके कब्जे से 18,000 रुपये की नकद रकम बरामद की है। नवाब साहब कुंटा के रॉडी शीटर मोहम्मद इरफान और अब्दुल नसीर को फलकनुमा पुलिस ने अक़दाम कत्ल के इल्जाम में गिरफ्तार किया है। एसीपी सैयद फयाज ने मीडिया को बताया कि पुलिस ने एक शिकायत पर कार्रवाई करते हुए नवाब साहब कुंटा के रहने वाले मोहम्मद इरफान उर्फ छोटू और जहानुमा के रहने वाले 30 साला अब्दुल नसीर उर्फ अच्छू कोकू नवाब साहब कुंटा के पास से गिरफ्तार किया। उन्होंने बताया है कि 14 दिसंबर रात 10 बजे शिकायत कुरिंदा मोहम्मद नोमान उमर अपने दोस्त शहबाज के साथ आरामगढ़ जा रहे थे कि रास्ते में इरफान और उसके साथी ने उन्हें रोककर गाली गलोच और बहस व तकरार शुरू कर दी और बात हाथापाई तक पहुंच गई। इस वाक़े में नोमान को गहरी चोटें आई। एसीपी ने बताया कि नोमान ने बेहोश होने से पहले देखा कि इरफान ने उनके मोबाइल फोन्स और नकद रकम जायद 17,500 रुपये खींचकर मुकामे वाक़े से राह फरार इख्तियार कर गए। उन्होंने बताया कि मुलजिमीन ने पुलिस की तफ्तीश पर अपने जुर्म का एतराफ़ किया है। पुलिस ने मुलजिम इरफान के कब्जे से एक मोटरसाइकिल और एक चाकू बरामद किया है। पुलिस ने बताया कि इरफान और अब्दुल नसीर पहले ही मुख्तलिफ जराइम के वाक़यात में मुलविस है। बंजारा हिल्स पुलिस ने एक सारिक को गिरफ्तार किया है। एसीपी बंजारा हिल्स ने मीडिया को बताया कि पुलिस ने एक कार ड्राइवर के सतीश बाबू को गिरफ्तार किया है, जिसने अपने मालिक एम शेखर के 12,50,000 रुपये लेकर राह फरार इख्तियार कर गया। उन्होंने बताया कि एम शेखर ने मुलजिम सतीश को मज़कूरा रकम अपने एक रिश्तेदार जो कुकटपल्ली में रहते हैं उन्हें पहुंचाने के लिए दिए थे।
मुलजिम ने अपने मालिक के एतमाद को धोखा देते हुए रकम लेकर राह फरार इख्तियार कर गया। इन्होंने बताया कि इस सिलसिले में पुलिस ने खुसूसी टीम तश्कील देकर इससे मुलजिम के आबाई मुकाम नेल्लूर रवाना किया, जहां इस बात का इंकिशाफ हुआ कि मुलजिम नेल्लूर आकर कार खरीदने वो हैदराबाद के लिए रवाना हुआ है ताकि इससे होने वाली आमदनी से वो अपना गुजर बसर कर सके। पुलिस ने मुलजिम के कब्जे से 11,50,000 रुपये नकद रकम, एक मोटरसाइकिल, मोबाइल फोन भी बरामद किए हैं। साउथ जोन पुलिस ने पान मसाला और गुटखा फरोख्त करने के इल्जाम में 13 अफराद को गिरफ्तार किया है। डीसीपी वी सत्यनारायणा ने मीडिया को बताया कि पुलिस ने एक मुसद्दका इत्तला पर कार्रवाई करके फिसलबंडा चौराहे और संतोष नगर में धावा करके इसने मीर इब्राहिम अली और मीर अकबर अली को गिरफ्तार किया। उन्होंने बताया कि मुलजिमीन हुकूमत की जानिब से ममनुआ की गई तंबाकू की अशिया और गुटखा फरोख्त कर रहे थे। इसकी तफ्तीश पर मुलजिम ने बताया कि आजम अली उर्फ सरदार अली उन्हें गुटखा फराहम करता है। उन्होंने बताया कि काला पत्थर पुलिस ने केस के 4 मुलजिमीन पुरुषोत्तम, बाबुल व्यासन, सिल्वा यादव और कमाल यादव को गिरफ्तार करके उनके कब्जे से गुटखा तैयार करने वाले 2 मशीन, 3 बैग्स सोयारस के अलावा उसी बैग्स पैकिंग रिलीज बरामद की है। अलावा फलकनुमा पुलिस और मीरचौक पुलिस ने मोहम्मद इब्राहिम और यूसुफ को गिरफ्तार करके ज्यादा मिकदार में गुटखा और इसमें इस्तेमाल होने वाली अशिया बरामद की है। कुतुबुल्लाहपुर के रोडा मेस्त्री नगर में राशन के चावल मुंतकिल करने वाली लारी की टक्कर से एक नामालूम साइकिल सवार हलाक हो गया है। तफसीलात के मुताबिक हफ्ते की दोपहर साइकिल पर जा रहे शख्स को लारी ने टक्कर दे दी। बरसरे मौका मज़कूरा शख्स की मौत वाक़ई हो गई। लाश को गांधी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है और पुलिस मसरूफ़ तहकीकात है। एलबी नगर पुलिस स्टेशन के हुदूद में वाक़े तारनाका पुल पर कंक्रीट लारी उलट गई। इस वाक़े की वजह से मसरूफ रोड पर काफी देर तक ट्रैफिक जाम रही। कंक्रीट लारी के ड्राइवर को मामूली जख्म आए हैं। क्रेन के जरिए कंक्रीट लारी को मुकाम वाक़े से हटा दिया गया। माधापुर में लिफ्ट के गिर जाने से 2 अफराद हलाक हो गए हैं। तफसीलात के मुताबिक चिलकूर का साकिन 21 साला रमेश और 28 साला नागराज एनसीसी इमारत में ग्राउंड फ्लोर पर लिफ्ट की मरम्मत का काम अंजाम दे रहे थे कि अचानक ऊपर से लिफ्ट नीचे आ गिरी। रमेश और नागराज की मुकामे वाक़े पर ही मौत वाक़ई हो गई। इस वाक़े के बाद मुतवफ़ियान के रिश्तेदार भी मुकामे वाक़े पर जमा हो गए और उन्होंने लाशों को पोस्टमार्टम के लिए ले जाने के दौरान एहतजाज किया। मुतासरा रिश्तेदार इस वाक़े के जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई और पसमानदगान के साथ इंसाफ का मुतालबा करते हुए नारे भी लगा रहे थे। पुलिस ने इस सिलसिले में केस दर्ज कर लिया है और मजीद तहकीकात जारी है। और आखिर में हेडलाइंस पर एक और नजर। हम बदलेंगे शहर को बदलेंगे नारे के साथ कुतुबुल्लाहपुर से हमारा शहर प्रोग्राम का केटीआर ने किया आगाज। राहुल गांधी कुल हिंद कांग्रेस के 16वें सदर मुंतखब। पहले खिताब में ही बीजेपी पर तनकीद, कांग्रेसियों का जश्न। हैदराबाद के अंबरपेट में ओवैसी स्कूल ऑफ एक्सेलेंस में सालार मिल्लत ब्लॉक का इफ्तिताह। अकबर ओवैसी की तालीमी खिदमात को बैरिस्टर ओवैसी का खिराज। बैतुल मुक़द्दस का मसला सिर्फ अरबों या फलस्तीन का नहीं बल्कि आलम इस्लाम का मसला है। फलस्तीनियों पर यहूदी बर्बरियत की मजम्मत। दारुस्सलाम में जलसे से सदर मजलिस उलमा व मशाइखीन का खिताब। शहर में सरके की वारदातों में मुलविस 8 सारिक गिरफ्तार। अफजलगंज, बंजारा हिल्स और शालीबंडा पुलिस की कार्रवाई, मसरूका अशिया बरामद। माधापुर में मरम्मती कामों के दौरान लिफ्ट गिर पड़ी, 2 मजदूर हलाक, अफराद खानदान का एहतजाज।
اسی کے ساتھ ہی 4 TV خبرنامہ یہیں پر اختتام پذیر ہوتا ہے۔ سید انوار اللہ غوری کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔